मानो तो वो था कि मुझे ये जहन में भी नहीं आया कि भाई मरना भी है, हिसाब भी देना है। फजीलत नबी बराबर हमेशा रिगरात की, फजीलत नबी बराबर हमेशा रिगरात की, चगा सोठमूस परुजा मोते बर इगरात की, लिलमूश सैजिक साथिन अने बेवफा लेकिन अल्लाह के रास्ते में चंद दिन मैंने गुजारा, एकदम ही अल्लाह ने मेरे दिल की कैफियत बदल डाली। सामने भी उस बंदे की सबसे बड़ी कीमत है तहज्जुद गुजार से भी ज़्यादा, जिसके अखलाक ज़्यादा अच्छे हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं JMN और मैं हूं मोहम्मद आलम। प्रोग्राम है हमारे मेहमान, और आज हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं गिलगित बल्तिस्तान शनाज़बान के नामवर हमद ख्वां, नात ख्वां और शायर नेमत वली तबस्सुम। तबस्सुम साहब, प्रोग्राम हमारे मेहमान में खुश आमदीद और बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। ये बताएं कि एक वक्त ऐसा था जब आप बहुत ही खूबसूरत नौजवान थे, आप गुलकार थे, शायर थे, गाने गाते थे, आपकी आवाज़ भी बहुत प्यारी थी, लोग आपके गाने सुनकर बहुत दाद देते थे, आप शोहरत की बुलंदियों पर थे। अचानक ही आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आई, आप उन सारी चीज़ों को ठोकर मारकर दीन की तरफ माइल हुए, तबलीग की तरफ आए। कैसे आए? इसके बारे में अल्हम्दुलिल्लाह मैं सबसे पहले तो अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करता हूँ। अमल की तौफीक, ईमान की तौफीक अल्लाह ही अता करते हैं। बाज़ वक़्त ऐसा होता है अल्लाह की अता करदा, वैसे भी हमारे बड़ों के बुज़ुर्गों के इरशादात हैं कि कुल कायनात के लोगों के दिल जो होते हैं अल्लाह के दो अंगुलियों के दरमियान हैं। अल्लाह जिधर चाहे उधर फेर सकते हैं, जैसे अली करमुल्लाह वजहू का कौल है। तो इसमें एक बात तो ये है कि मैं बचपन में तालिब इल्मी के जो उम्र होती है उसी के अंदर मैं मस्जिद के साथ ज़्यादा ताल्लुक़ था, तबलीग वालों के साथ भी ताल्लुक़ था। ईमान और अक़ीदे में तो कोई गड़बड़ नहीं था। अल्लाह हमारे मालिक है, खालिक है, दुनिया जो बनी है अल्लाह ने बनाया है, बिगाड़ने वाला बनाने वाला अल्लाह ही है। तो मुझे जो सूरत और शक्ल अल्लाह ने दी थी उसको जो है जवानी के जो लम्हात होते हैं वो तो नफस गालिब होता है अकल पर। उस वक़्त समझ से बाहर एक ऐसी मरज़, शायद वो अल्लाह की तरफ से इम्तिहान ही होगी, कोई ऐसी करन हम पर लगी जिसके सबब से तो हम शायरी के मैदान में आ गए। पहले भी हम दुनात की हम कोशिश करते थे, लेकिन जब ये इश्किया जो है दुनियावी जो इश्क का मामला है, ये अल्लाह के इम्तिहान के तौर पर किसी हुस्न का असर लगा। मैंने पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, जब आसमानी बिजली पहाड़ पर गिरती है उधर से भी पानी निकलता है, जब हुस्न की बिजली किसी पर गिरती है या आंसू निकलते हैं या अशार ज़रूर निकलते हैं। लेकिन बाद में मैंने सोचा ये बनाने वाला कौन है, जिस पर मैं फ़िदा हो रहा हूँ, ये किसने बनाया है। ये हर इंसान के जहन के अंदर ये सवाल आ सकता है, भाई मुझे किसने बनाया, क्यों बनाया, आसमान किसने बनाया, सूरज किसने बनाया। तो ये सोचने पर हर अक्लमंद आदमी इस पर मजबूर हो सकता है, शायद जानवर नहीं सोच सकते हैं। इंसान के दिल के अंदर एहसासात का एक बड़ा समंदर है, एक बड़ी ख्वाहिशात का समंदर है जिसकी कोई हद और इंतहा नहीं है। जैसे हम और आप देखते हैं हिरिस का समंदर ऐसा होता है, एक आदमी के पास करोड़ों हो वो और बढ़ाने की फ़िक्र में लगता है, हालांकि खाने को सब कुछ है लेकिन फिर बढ़ाने की फ़िक्र। इसी तरह हमारे बाज़ बड़े बड़े हजरात फरमाते हैं ये कौन सा चक्कर है कि इंसान का दिल बढ़ता नहीं है, ख़जाने भी होते हैं, दौलत भी होता है, ओहदा भी होता है, फिर भी वो परेशान होता है। तो असल परेशानी का हल जो है अल्लाह की इश्क और मोहब्बत, अल्लाह की इताअत में अल्लाह ने दोनों जहां की सुकून और चैन रखा है। जब आदमी उससे फिर जाता है दोनों जहां की परेशानियां आती हैं। लेकिन मैं असल बात की तरफ आ रहा हूँ। फिर मुझे एक ज़माना तो वो था कि मुझे ये जहन में भी नहीं आया कि भाई मरना भी है, हिसाब भी देना है, बस ऐसा धक्का हमें लगा। लेकिन उसके अंदर हम तड़पते रहे, जैसे हमारे
बड़े बुजुर्ग फरमाते हैं, एक आदमी था या शायर था या आशिक था, 70 साल तक या सनम करता रहा, लेकिन सनम की तरफ से कोई जवाब न मिला। एक दफ़ा उसके मुंह से निकला था या समत, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लब्बैक कहा, ए मेरे बंदे मैं हाजिर हूँ। तो मुझे भी ऐसा ही सिलसिला हुआ, मैं सनम पुकारता रहा लेकिन सनम को कोई परवाह नहीं था। लेकिन अल्लाह के रास्ते में चंद दिन मैंने गुजारा, एकदम ही अल्लाह ने मेरे दिल की कैफियत बदल डाली है। इसमें अल्लाह का फजल और अहलुल्लाह की सोहबत के सदक़े अल्लाह ने मेरा रास्ता तब्दील किया। राइट, हाँ। तो नमत वली तबस्सुम साहब, आप जब आप अच्छे गुलकार थे, आपकी आवाज़ बहुत प्यारी थी, आप यंग थे, खूबसूरत थे, स्मार्ट थे। उसके बाद जब आप की ज़िंदगी में तब्दीली आई, आप दीन की तरफ रागिब हुए, उसके बाद भी आपने अपनी आवाज़ का जो है वो जादू जगाना बंद नहीं किया, बल्कि आपने गानों की बजाय आपने हमदिया कलाम, नातिया कलाम, सूफियाना कलाम, मनकबत, ये आपने पढ़ना शुरू किया। तो लोगों ने बहुत पसंद किया और अब भी माशाल्लाह आप पढ़ते हैं और रेडियो पर भी, मुख्तलिफ चैनल पे भी आप अपने कलाम पढ़ते हैं। तो क्या ख्याल है, हमारे नाजरीन के लिए कोई कलाम, हमदिया कलाम इस प्रोग्राम में हमारे नाजरीन को आप सुनाना पसंद करेंगे? हम पहले जो कलाम होता है वो तो हमद की तरफ ही जाएंगे, क्योंकि सबसे बड़ा एहसान हम जो किया वो अल्लाह का है। अल्लाह ने इंसान बनाया, इंसान से भी बड़ा एहसान ये कि मुसलमानों के अंदर पैदा फरमाया। उसके बाद उम्मत पर सबसे ज़्यादा एहसानात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। पहले हम्द से ही इब्तिदा होना चाहिए। तो मैं अपनी शिना तरस में ही एक कलाम है वो मैं अपने नाजरीन को सुनाता हूँ। हंज़ाद एक मगर सिफाती बेशुमार खुदाई, ना आली औलाद ना रिश्तेदार खुदाई। हंज़ाद एक मगर सिफाती बेशुमार खुदाई, ना आली औलाद ना रिश्तेदार खुदाई। न को शरीक न मददगार खुदाई, तातू सराजू गे अर्श मौला बेशिंगे, या इन मखलूक शख्सियार खुदाई। न को शरीक न मददगार खुदाई, तातू सराजू गी अर्श मौला बेशिंगे, या इन मखलूक शख्सियार खुदाई। सुमई तगाजू आदम सफ़ीउल्लाह पैदा थो, बेहतरीन जोड़ा ददी हवा पैदा थो। हुसैन गा अकालई आला पैदा थो, ज़ातगा सिफ़ात तुम सुए रोकेट अनबिया पैदा थो। माल जो बगैर नबी ईसा पैदा थो। कुल कायनात थो गुम पैदा अनु इंसानी खातिर, खुसूसन नबी आखिर ज़माने खातिर। शनियों दुनिया तेर इम्तिहाने खातिर, है कि कलीब गरू को इस्तेमाल बोली सिलामे खातिर। सनोगुन बेहिश ओ मुसलमाने खातिर। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत ही मज़ा आया। हम बूढ़े भी हुए, आवाज़ में भी वो लचक तो खैर नहीं रही है, आपकी आवाज़ में अब भी वही निखार है, अब भी लोग पसंद करते हैं। तबस्सुम साहब, आपने अपना जो तखल्लुस है, तबस्सुम आपने रखा है, तो आप जब भी लोगों से मिलते हैं आपके लबों पर एक मुस्कान होती है। तो क्या इसी मुस्कुराहट की वजह से तखल्लुस तबस्सुम रखा है या कोई और वजह है? बस यही वजह है। हम अपने गमों को छुपाते हैं, किसी को जाहिर करना नहीं देते हैं, और अल्लाह के सामने भी उस बंदे की सबसे बड़ी कीमत है ताजुद गुजार से भी ज़्यादा, जिसके अखलाक ज़्यादा अच्छे हों। हम अपने गम को छुपाए, दूसरों के काम आ जाएं। तो इसी सोच और फिक्र के अंदर ना शायद हमारे गम होते हुए भी हम मुस्कुरा कर पेश आते हैं। ये अल्लाह ने एक ऐसी आदत डाली है, अल्लाह की अता कर दे, इस पर हमें फ़ख्र है, नाशुक्री नहीं करते हैं, अल्लाह की अता कर दे। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो लबों पे मुस्कुराहट होती है, या आप किसी से बात करते हैं मुस्कुरा के बात करते हैं, तो ये भी इबादत में शामिल होती है? बिल्कुल, बजाय इसके कि आप लोगों के साथ सख्ती के साथ बात करें या माथे पे बल लेके बात करें, तो इससे बेहतर है कि बंदा मुस्कुरा के बात करे, ताकि सामने वाला जो है वो आपसे मुतासिर हो सके। हमारे बुजुर्गों से हमें ये बात पहुंची है। अल्लाह रसूल के इरशादात का मफहूम भी ये है कि क़यामत के दिन सबसे ऊंचे अखलाक वाले सबसे ऊंचे दर्जे में पहुंचेंगे। इसमें यह बात नहीं है कि ज़्यादा तस्बीह ज़्यादा इबादत करने वाले, जबकि पूरे मुसलमानों को पता है एक
کتے پر رحم کھانے پر، اس پر ترس کھانے پر ایک گناہگار عورت کی مغفرت ہو سکتی ہے، تو کسی بندے پر اگر ترس کھائے، کسی کے کام آ جائے، اس کا بدلہ تو اللہ ہی جانتے ہیں کتنے بڑے بدلے اللہ دیتے ہیں۔ تو ہمارے بزرگ یہ بھی فرماتے ہیں کسی کام کے اندر کسی مسلمان کا کام آنا 10 سال اعتکاف سے وہ زیادہ بہتر ہے۔ وہ 10 سال مسجد نبوی کے اعتکاف کی بات ہے، گلگت کے اعتکاف کی بات نہیں ہے۔ اس پر ہمیں شکر کرنا چاہیے ماشاءاللہ۔ تو ماشاءاللہ ابھی ہمارے ناظرین کے لیے اگر ایک نعتیہ کلام بھی آپ سنائیں گے تو مزہ آئے۔ چلو، ایک نعتیہ کلام ہے، اس کے کچھ اشعار ہمارے شاعر ملنگی بھائی نے بنایا تھا، تو ذرا ادھورا تھا، کچھ اشعار میں نے بھی لگایا۔ عزیز الرحمن ملنگی کا نا وہ میں سناتا ہوں، کیونکہ اس کو بھی شامل کرنا ضروری ہے۔ کچھ اس کے ہیں، کچھ میرے ہیں، دونوں آدھا اس کا آدھا میرا، یوں سمجھے ہم دونوں مل کر اس کو بنائیں تو وہ آسانی سے ادا ہو سکتی ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں۔ فضیلت نبین برابر ہمیشہ رات کی، فضیلت نبین برابر ہمیشہ رات کی، چگا سوٹھموس پروجا موتے بر رات کی، چگا سوٹھموس پروجا موتے بر رات کی، اچانک زمین جو گو عرش مولا بشنگ، ڈوک بوکٹ اللہ ساتھی پیغمبر ایک رات کی، ڈوک بوکٹ اللہ ساتھی پیغمبر ایک رات کی، بورا کش پینے اٹھا توس سدرۃ المنتہا، جبریل حضور ساتھ بے ہم سفر ایک رات کی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت خوب بہت خوب، ماشاءاللہ۔ نعمت ولی تبسم صاحب، یہ بتائیں کہ جب آپ نے گانا چھوڑ دیا، اپنے عروج کے وقت پر آپ دین کی طرف آئے، کوئی مشکل پیش آئی؟ لوگوں نے کہا کہ آپ اچانک بدل گئے، کیوں؟ جیسے جنید جمشید بدلے، یا پھر لوگوں نے اس شعبے کو چھوڑ کر دین کی طرف آنے پر آپ کا حوصلہ بڑھایا اور آپ کے دل میں خدا اور رسول کی محبت بڑھ گئی؟ الحمدللہ، اس پر تو یہ تو بڑے مجاہدے کی بات ہے۔ موسمی جتنے دوست تھے وہ تو ہمارے کٹ گئے اس کے اندر نا۔ اس کے بعد جو آؤ بگت تھی، جو عزت تھی، جو کچھ تھا وہ تو ہم سے نکل گئی۔ لیکن اللہ کے عشق اور محبت کے جب دل میں آ جاتی ہے، پوری دنیا کے زر و جواہر ملے، آسمان کے خزانے، زمین کے خزانے سب ملے، لیکن اللہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا۔ لیکن اللہ کے راستے میں مجاہدے کے اندر جو تکلیفوں کا مزہ ہے وہ جاننے والے جانتے ہیں۔ جیسے میں پہلے بھی آپ کے ساتھیوں کو عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو مسلمان پر جب مجاہدہ آتا ہے اس کے اندر اللہ پاک ایمان کی مٹھاس نصیب کرتے ہیں۔ بغیر دانہ مٹی میں مل کر پھر گل و گلزار ہونے والی بات ہے۔ کچھ مجاہدے کے بعد پھر منزل ملتی ہے۔ آسانی سے تو حلوہ پکوڑا تو وہ بھی نہیں کھلاتے ہیں، لیکن مشکلات آ گئی ہیں، ہماری عزت کے اندر کمی آ گئی، شاید غریبی کے حالات سے بھی ہم گزرے ہیں، لیکن کوئی افسوسی نہیں ہے ہمیں، اس میں بھی ہماری خیر تھی، کیونکہ آگے ایک آنے والی زندگی ہے اس کی کوئی حد اور انتہا نہیں ہے۔ یہاں جتنے جو تڑپتے ہیں وہاں اتنے انعامات سے نوازے جاتے ہیں۔ اس بات پر ہمیں خوشی ہے کہ اللہ پاک موت کے بعد جو صدمے ہیں، تکلیفات، ان سے ہماری حفاظت فرمائیں۔ صحیح۔ اچھا نعمت ولی تبسم صاحب، یہ بتائیں کہ ابھی تک آپ نے اندازاً کتنے حمدیہ، نعتیہ، صوفیانہ اور منقبت کے کلام ہیں وہ لکھے ہیں؟ کلام تو اکثر آپ شناہ میں لکھتے ہیں، کبھی اردو میں بھی لکھنے کا سوچا ہے یا کوشش کی ہے کبھی؟ نہیں، اردو میں سوچ کر تو بہرحال میرے ذہن، میرے عقل میں یہ آیا کہ ہماری اردو جو ہے یعنی کمزور سی اردو ہے، ایسا نہ ہے کہ بعد میں عوام اس پر کوئی آبجیکشن لگائیں، اس لیے اپنی جو مادری زبان ہے اسی پر ہی میں نے کوشش کی ہے۔ البتہ اردو کے حمد و نعت میں سنتا ہوں، پسند بھی بہت آتا ہے، لیکن اپنے کلام اردو میں لکھ کے کسی سے درستگی بھی تو کروا سکتے تھے، تو اس کی کوشش نہیں کی۔ مطلب میں اپنے اوپر اس اردو
اردو کا اعتماد مجھے نہیں تھا تو اس لیے میں نے کوشش بھی نہیں کی ہے. کسی وقت میں نے تھوڑی سی کوشش کی تھی لیکن مجھے خود ہی میرے دل نے کہا کہ یہ مطمئن نہیں ہوئے, مطمئن نہیں ہوا اپنے دل. آپ نے کہا کہ نہیں شنا میں ہی ٹھیک ہے. جو اللہ نے ہمیں شنا جو صفت دی ہے یا شاعری کی جو صفت اللہ نے دی ہے اس کو اسی کے اندر ہی ہم استعمال کرتے رہیں, کیونکہ اردو اگر غیر معیاری ہو تو پھر وہ اس پر کوئی اعتراض ہوتے ہیں. اس سے بچنے کے لیے ہم نے کہا کہ بس اس سے دور ہی رہے. بالکل صحیح. اچھا تبسم صاحب, کیا خیال ہے, ابھی ایک اور کلام آپ سے ہم سننا چاہتے ہیں جو آپ کو اس وقت یاد ہو, چاہے وہ صوفیانہ کلام ہو, منقبت ہو, جو بھی آپ کو یاد ہو, کوئی کلام ہمارے ناظرین کے لیے آپ پیش کریں گے تو اچھا لگے. انشاءاللہ. لیلموشا سیجک ساتھن آنے بے وفا دوناتھن سوچ تھوگو تو انسان سے وفادار خدای ذاتھن مدوناتے واقتا کھن بندہ سود کار ہلاکھن کتا بل توگا عزت من لیکن بندہ سومی کھاکھن قبر سے ہمیش اعلان تھین مشمل تھے و انسان تھین مکش وی رزق جان تھین مہانی سے بدی ویران تھین انتظام کوٹ والے تھین فتومات گیلانے تھے تھین عبادت خدای تھے توس اکور میشتی دی سنے تھین تجھ پھرے بیجو کھنگیرے تھے گناہی بس کے بیلے نافرمان خدای بلتو ٹوٹا زابی بین شتیلے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت خوب, بہت اچھا. نعمت ولی تبسم صاحب, پروگرام کے آخر میں ہمارے جتنے بھی ناظرین اس وقت دیکھ رہے ہیں, خاص کر گلگت بلتستان کے تمام بہن بھائیوں کو اور اسپیشلی گلگت والوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا آخری یہ پیغام گلگت والوں کو, بالعموم تو پوری امت کے لیے ہے, بالخصوص گلگت والوں کو یہ میرا جو ہے میری اپیل بھی ہے کہ امن سے رہے, اتفاق سے رہے, اتحاد کے اندر رہیں. غالباً لیاقت علی خان کا ایک قول ہے وہ مجھے یاد آتا ہے, کہا کہ بھائی ایک انگلی اگر کسی پر استعمال ہوگی تو اس کو لوگ توڑ دیں گے, اگر یہ 5 انگلیاں مل جائیں گے کسی کو مکہ مار سکتے ہیں, کسی پر ضرب لگا سکتے ہیں. یہی بات تھی. میں اپنے والد کی بہادری پر مجھے فخر ہے. 48 کا غازی تھا میرے والد صاحب, 1 سال تک اس نے جنگ لڑی, نہ رنگروٹی کی تھی, نہ رائفل تھا, کچھ نہیں تھا. اللہ کا نام لیا, ڈنڈے لیے, ہندوؤں کو مارا, ان کے چپل پہن کر, ان کی وردی پہن ان کو بگا دیا لداخ تک. کھانے کو کچھ نہیں تھا, پینے کو کچھ نہیں تھا, لیکن آج سب خوش ہوتے ہوئے ہم بے بس اور مفلوج کیوں ہیں؟ یہ ہم خود اپنے اعضا کاٹ رہے ہیں. ایسا وقت نہ آ جائے کہ ہم برباد ہو جائیں. اللہ پاک بربادی سے بچائے. اتحاد کے اندر جو کام حل ہوتا ہے, اللہ نے جو طاقت رکھی ہے وہ بے اتفاقی کے اندر نہیں ہے. خیر, اگر اختلافات ہیں تو حضور نے دعا کی تھی کہ میرے امت کے اندر اختلافات نہ ہو, تو اللہ نے وہ دعا قبول بھی نہیں کی ہے. اگر اختلاف ہیں تو اس کو قتل کے اندر نہ لائیں, اس کو ایک جہاد نہ بنائیں, بلکہ آپس میں اتفاق اتحاد سے رہیں. کتنی بڑی افسوس کی بات ہے کہ کوئی غیر مسلم اپنے گرجے میں بھی پرامن طریقے سے جاتا ہے, ہم مسجد جاتے ہوئے پریشان ہوتے ہیں. تو اس لیے آج تک جو بھی کام حل ہوا ہے اتفاق کے ذریعے, اگر اتفاق اتحاد ہو تو ہماری دنیا آخرت اللہ بنا دیں گے. سب اللہ کو مانتے ہیں, سب آخرت کو مانتے ہیں, اس سے ڈرے. اللہ رب العالمین حضور رحمت للعالمین ہے, ہم امت بھی رحمت بن جائے, ایسا نہ ہو کہ ہم کسی کے لیے قہر بن جائیں. بہت بہت شکریہ, بہت خوبصورت پیغام آپ نے تمام گلگت بلتستان کے دوستوں کے لیے اور اسپیشلی گلگت والوں کے لیے آپ نے یہ میسج دیا, پیار, امن اور محبت کا. بہت بہت شکریہ نعمت ولی تبسم صاحب, آپ نے گلگت میڈیا نیٹ ورک کے پروگرام ہمارے مہمان میں ہمیں وقت دیا. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے تھے ہمارے مہمان, اور آج ہمارے پروگرام میں ہمارے مہمان تھے گلگت بلتستان کے شنا زبان کے نامور حمد خواں, نعت خواں, منقبت خواں اور شاعر نعمت ولی تبسم. اگلے کسی اور پروگرام میں کسی اور مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک ہمیں اجازت دیجیے.